अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर नाइला खान। वेलकम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बखैर आफियत होंगे और दुआगो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको ढेरों ढेर खुशियां अता फरमाए। सूरह मोमिनून वैसे तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े को तफसील से बयान करती है, लेकिन इसकी आयत नंबर 23 हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना पाक की तरफ हिजरत फरमाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत को बहुत ज्यादा तलावत फरमाया करते थे, बड़े ही शौक से इसको पढ़ा करते थे। इसका तर्जुमा है, ए मेरे परवरदिगार, मुझे बरकत वाले उस मकाम पर पहुंचा दे, यकीनन तू पहुंचाने वालों में सबसे बेहतर है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का पाक से मदीना तैयबा की तरफ हिजरत फरमाई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते में गारे सौर में क़याम फरमाया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते में मुख्तलिफ मकामात पर भी क़याम फरमाया। मदीना पाक से कुछ पहले एक वादी है, वादी हदीद, जो काफी तवील वादी है। उस वादी के सरदार की बीवी का नाम आतिका था और उनका लकब उम्मे माबद है। वो एक इंतहाई नेक दिल खातून थी। उन्होंने अपना खैमा कबीले से हटकर रास्ते में लगा रखा था। जो भी मुसाफिर वहां से गुजरते, उम्मे माबद उन्हें पानी पिलाती, उन्हें खाना खिलाती। अब इस दौर में जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना पाक की तरफ जा रहे थे तो ये वो वक्त था जब हर तरफ कहत पड़ा हुआ था और गर्मी भी बहुत शदीद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शदीद प्यास लगी, आपके सहाबा को भी प्यास लगी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे माबद के खैमे तक पहुंचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे माबद के साथ उसके खैमे में दाखिल हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया कि हमें कुछ खाने को मिल सकता है। उम्मे माबद ने कहा, मैं आपको पानी पिला सकती हूँ, लेकिन इस कैद में खाने का इंतजाम नहीं कर सकती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो खैमे में एक कोने पर एक इंतहाई कमजोर सी बकरी बंधी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बकरी की तरफ इशारा फरमाया और कहा कि इस बकरी का दूध निकाल दें। उम्मे माबद मुस्कुराई और कहने लगी कि इस बकरी में इतनी भी सकत नहीं है कि ये खड़ी हो सके। अगर ये चल सकती होती तो मेरा शोहर जानवर चराने के लिए लेकर गया, इसे भी साथ ले जाता। ये तो बहुत कमजोर और बीमार है, इसमें दूध कहाँ से आया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, आप बर्तन ले आए, मैं कोशिश करता हूँ। उम्मे माबद बर्तन ले आई। उस दौर में लोग इकट्ठे मिलकर, पूरा खानदान मिलकर एक बर्तन में खा लिया करते थे, तो बर्तन भी काफी बड़े बड़े हुआ करते थे। वो बड़ा सारा एक प्याला उठाकर लाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरी के पास पहुंचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते शफकत उस बकरी की कमर पर रखा और दुआ फरमाई कि ए अल्लाह, उम्मे माबद के माल में बरकत अता फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बकरी का दूध दोहा तो वो प्याला पूरे का पूरा दूध से भर गया। उम्मे माबद सकते के आलम में हैरान आंखों से खड़ी देख रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो प्याला, भरा हुआ प्याला उठाया और अपने असहाब को पेश किया। दोनों असहाब ने वो दूध पिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा उस बकरी का दूध दोहा और वो प्याला फिर से भर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे माबद को पेश किया। वो आधा प्याला उम्मे माबद ने पिया और आधा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद नोश फरमाया। जब आपने प्याला पकड़ा तो पीने से पहले आपने एक जुमला अरशाद फरमाया जो इतना जबरदस्त जुमला है। मैं कहती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस समुंदर को कूजे में बंद कर दिया। इतना खूबसूरत जुमला है, इतना खूबसूरत जुमला है कि अगर इस एक जुमले को हुक्मरान, सरदार या घर का सरबराह पहचान ले और समझ ले और अपनी जिंदगी को इसके मुताबिक ढाल ले तो कोई परेशानी किसी को ना रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो प्याला पकड़ा और अरशाद फरमाया कि किसी भी कौम के साकी को अपना हिस्सा सबसे आखिर में लेना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दूध नोश फरमाया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार दूध दोहा और तीसरी बार भी वो प्याला दूध से भर गया। हैरत और सकते के आलम में खड़ी उम्मे माबद देख रही थी। जब ये मोजज़ात आंखों से देखे, पहचानती तो नहीं थी। उस वक्त तक अभी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी का चर्चा वहां तक नहीं पहुंचा था, क्योंकि सफर बहुत लंबे हुआ करते थे, सवारियां नहीं होती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की खबर अभी उनके कबीले में नहीं पहुंची थी, वो आपको पहचानती नहीं थी। लेकिन जब इन मोजज़ात को देखा तो फौरन दौड़ी और खैमे के कोने में लेटे हुए अपने 7 साला अपाहज बच्चे को उठाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ला के लेटा दिया और कहने लगी, मेरा ये बच्चा पैदाइशी अपाहज है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर नजर करम फरमा दें।
اور پھر اس نے 3 کھجوریں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک کھجور آدھی کھائی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باقی بچی ہوئی آدھی کھجور کو چبایا اور اس بچے کے منہ میں ڈال دی۔ جو ہی اس بچے کے منہ میں وہ کھجور گئی تو وہ فوراً اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور بولنے لگا اور چلنے لگا، ایسا لگتا تھا جیسے کبھی یہ بیمار ہی نہیں تھا۔ اب معبد اور بھی حیران اور ششدر رہ گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جانے کی اجازت چاہی۔ باہر نکل کر خیمے کے باہر آپ نے اس کھجور کی گٹھلی کو زمین میں دفن کر دیا۔ آپ نے پانی سے ہاتھ مبارک دھوئے اور اپنے ہاتھ کو چھڑکنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے روانہ ہو گئے۔ اب شام کو معبد کا شوہر واپس آیا تو اس نے جب دیکھا کہ بھرا ہوا دودھ کا پیالہ رکھا ہے تو وہ حیرت سے دیکھنے لگا اور اس نے پوچھا کہ یہ دودھ کہاں سے آیا ہے؟ معبد نے جو الفاظ کہے ہیں، صحابہ فرماتے ہیں کہ یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لکھی ہوئی سب سے پہلی نعت ہے۔ معبد نے کہا، میں نہیں جانتی کہ وہ کون تھا، لیکن وہ انتہائی خوبصورت ایک جوان تھا۔ ان کا قد مبارک اتنا لمبا بھی نہیں تھا کہ دیکھنے میں برا لگے اور اتنا چھوٹا بھی نہیں تھا کہ کراہت محسوس ہو، بلکہ درمیانہ قد تھا، اور ان کا چہرہ مبارک سرخ و سفید اور خوبصورت تھا۔ اتنا حسین و جمیل میں نے آج تک کوئی نہیں دیکھا، اتنا حسین و جمیل آج تک کسی ماں نے پیدا نہیں کیا ہوگا۔ ان کی سیاہ کنڈل والی زلفیں ان کے شانہ مبارک پر بکھری ہوئی تھیں اور ان کی خوبصورت آنکھیں، خوبصورت چشمان مبارک اتنی حسین، اتنی گہری تھیں کہ کوئی بھی دیکھے تو سمندر جیسی گہرائیوں میں اترتا چلا جائے۔ اتنی خوبصورت نشیلی آنکھیں میں نے آج تک کسی کی نہیں دیکھی۔ ان کے ابرو کماندار تھے، ان کی بینی مبارک انتہائی خوبصورت اٹھی ہوئی تھی، اور وہ اتنے شفیق اور مہربان تھے کہ انہوں نے ہمارے بیٹے کو بھی ٹھیک کر دیا اور ہماری بکری کو بھی ٹھیک کر دیا۔ وہ اپنے ساتھ بڑی ہی برکتیں لائے تھے۔ معبد کہتی ہیں کہ بعد میں ہم رات کو سوئے اور جب صبح اٹھ کر باہر نکلے تو اس ویرانے میں، اس صحرا میں ہم اپنی آنکھوں سے ایک عجیب منظر دیکھ رہے تھے۔ جہاں انہوں نے وہ گٹھلی کھجور کی لگائی تھی رات کو، وہ صبح کے وقت ایک تناور درخت بن چکی تھی، اور نہ صرف درخت بن چکی تھی بلکہ اس درخت کے ساتھ پکی ہوئی کھجوریں لگی ہوئی تھی۔ ہم حیران رہ گئے کہ یہ کیا منظر ہے، اور جہاں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک چھڑکے تھے، اس پانی کے قطرے جہاں جہاں تک گرے تھے، ہر طرف ہریالی ہی ہریالی ہو چکی تھی۔ ہم نے تو کبھی اس صحرا میں ہریالی دیکھی ہی نہیں تھی۔ ہم حیران رہ گئے کہ وہ اپنے ساتھ کتنی برکتیں لائے تھے، وہ کون تھے، کہاں سے آئے تھے۔ بعد میں معبد کے شوہر جو کہ اس قبیلے کے سردار تھے، خود مدینہ پاک تشریف لے گئے اور وہاں جا کر حضور نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات فرمائی اور ان کے قدموں میں بیٹھ کر اسلام لائے۔ اس کے بعد وہ واپس آئے اور آ کر اپنے پورے قبیلے کو انہوں نے مسلمان کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عشق اور آپ پر اپنی جان قربان کر دینے کا جذبہ ہی ایک انسان کو، ایک مسلمان کو مومن بناتا ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا، صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ماؤں، اپنے بچوں کو مجھ سے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کرنا سکھاؤ اور انہیں بڑوں کا ادب سکھاؤ۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو ایسی اچھی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیروں خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ کل پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔